सियासी कैदियों की रिहाई और कमीशन का क़याम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से भी मुमकिन है। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी करने का इख्तियार वज़ीर आज़म के पास होता है। पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन कहते हैं, हम मुज़ाकरात की तीसरी नशिस्त के लिए तैयार हैं। तहरीरी मुतालिबात भी तैयार हैं। मुतालिबात रियासती कैदियों की रिहाई और जुडिशल कमीशन है। मुंह खुर की बीमारी जानवरों नहीं इंसानों को भी होती है। उनका मुंह जब खुलता है गालियां निकलती हैं, कदम उठता है तो मुल्क के खिलाफ उठता है। जानवरों के साथ ऐसी सियासी जमातों का भी इलाज करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाइव स्टॉक कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। कहा, कोई कहता था सड़कें बनाने से कौम तरक्की नहीं करती, किसी की अकल पर मातम करूं या क्या करूं। पिछली हुकूमत ने 4 साल आपके लिए कुछ नहीं किया। मरियम नवाज सियासी वर्कर्स को धमकियां दे रही हैं। पहले जो किया वो कम था। पीटीआई के सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम का रद्द अमल। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, लोगों को घरों से उठाना, कारोबार बंद करना, यही इलाज वज़ीर आला करना चाहती हैं। पेशावर यूनिवर्सिटी को 50 करोड़ ना दूं तो आप मेरे खिलाफ ऊ करके एहतजाज करना। ठीक काम ना हुआ तो फिर मैं ऐसे ही एहतजाज करूंगा। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का तकरीब से खिताब। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अता ताड़ ने कहा, अली अमीन गंडापुर ने दुरुस्त एहतजाज का तरीका अपना ही लिया। काश वो 26 नवंबर और 9 मई को भी जलाओ घेराव के बजाय ऊ करके एहतजाज कर लेते। कराची में फायरिंग और तशद्दुद के वाक़यात। 2 घंटे के दौरान 4 अफराद कत्ल। वाक़यात घग्गर फाटक, सफूरा गाजी गोट, कोरंगी ज़िया कॉलोनी में पेश आए। पुलिस के मुताबिक महमूदाबाद कश्मीर कॉलोनी के घर से एक शख्स की तशद्दुदा लाश मिली। फायरिंग के 2 वाक़यात मुमकिना तौर पर डकैती मज़ाहमत का नतीजा है। घग्गर फाटक नेशनल हाईवे पर वारदात के दौरान नौजवान के कत्ल पर एहतजाज। पंजाब में हर तरफ धुंध का राज। हद निगाह कम रह गई। मोटरवे के मुतादिद सेक्शंस पर ट्रैफिक का दाखिला बंद कर दिया गया। शदीद धुंध के बायस लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासर। ब्रिटिश एयरलाइन की परवाज इस्लामाबाद की तरफ मोड़ दी गई। और नाश्ता इस्लामाबाद और दोपहर का खाना पेरिस में। PIA 4.5 साल बाद फ्रांस के लिए फ्लाइट ऑपरेशन आज से शुरू करेगी। हफ्तावार 2 परवाजें ऑपरेट की जाएंगी। पहली परवाज आज दोपहर 12 बजे 300 से ज्यादा मुसाफिरों को लेकर रवाना होगी। रवानगी से कबल इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तकरीब होगी। बैरिस्टर गौहर की कल मुलाकात हुई थी। उनसे जो बात हुई है खान साहब की, तीसरी नशिस्त कर लें, उस नशिस्त में तहरीरी मुतालबात भी दे दें, लेकिन साथ ही ये कहें कि उस नशिस्त में माना जाए कि जुडिशल कमीशन जो हम मांग रहे हैं 9 मई के हवाले से, 26 नवंबर के हवाले से, वो बनेंगे। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हम चौथी नशिस्त नहीं करेंगे। तीसरी नशिस्त के लिए तैयार है। पैगाम भेज दिया लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। कमेटी रुकन सलमान अकरम राजा का कहना है, बानी से खुले माहौल में मुलाकात के बजाय उसी कमरे में मुलाकात कराने की दरखास्त की, उसका भी कोई जवाब नहीं आया। सलमान अकरम राजा ने बताया, बैरिस्टर गौहर को कल बानी PTI ने तीसरी नशिस्त करने की इजाजत दी थी। तहरीरी मुतालिबात देने का भी कह दिया था। बानी ने कहा है कि तीसरी नशिस्त में जुडिशल कमीशन की बात करें। तीसरी नशिस्त पर जुडिशल कमीशन पर ना माना गया तो चौथी नशिस्त ना करें। मुज़ाकरात का अमल बानी PTI के ट्वीट से पहले ही रुका हुआ है। एक तबका चाहता है मुज़ाकरात आगे बढ़े। ख्वाजा आसिफ इस तबके में शामिल नहीं। एक सवाल पर सलमान अकरम राजा बोले, शेर अफजल मरवत की बात को पार्टी की बात नहीं समझता। हम 4-5 लोग ही बानी और पार्टी की बात का इस्तेहकाक रखते हैं। सलमान अकरम राजा साहब का PTI से क्या ताल्लुक है? सेक्रेटरी जनरल है आपकी पार्टी। कौन कहता है? सलमान अकरम राजा का कोई नोटिफिकेशन आपने देखा है? सलमान अकरम राजा के दस्तखतों से कोई आपने कुछ देखा है? ये हजरत सेक्रेटरी जनरल बन ही नहीं सकता है PTI का। पूछ लें बैरिस्टर गौहर साहब से, अब पूछ ली पार्टी की किसी लीडर से कि ये हजरत किस खाते में सेक्रेटरी जनरल हो गया। सलमान अकरम राजा अजनबी हैं, उनका PTI से क्या ताल्लुक? शेर अफजल मरवत ने सवाल उठा दिया। बोले, बैरिस्टर गौहर से पूछें, सलमान अकरम राजा ऐसे सेक्रेटरी जनरल हो गए?
پارٹی آئین کے مطابق الیکشن میں منتخب ہی جنرل سیکرٹری ہو سکتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے آج بات کروں گا اور سلمان اکرم راجہ کی ساری بات بتاؤں گا۔ سلمان اکرم نے لائن کراس کی، وہ ذاتیات پر چلے گئے، وہ نواز شریف پر تنقید کے بجائے مجھ پر تنقید کرتے ہیں۔ پی ٹی آئی، نون لیگ اور پی پی کا ایک ٹیبل پر بیٹھنا بڑی بات ہے۔ یقین ہے مذاکرات کا تیسرا دور خوشگوار ماحول میں ہوگا۔ ہم نے کہا پہلے ہماری رسائی ہونی چاہیے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے۔ حکومت کے جو لوگ ہیں انہوں نے کہا جی آپ کی بات درست ہے اور ہم لوگ کرائیں گے۔ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں یہ تو جیل رولز میں ہے ہی نہیں، مطلب ابھی خود ہی اس چیز پہ مکر رہے ہیں۔ کیا یہ لوگ امپاورڈ ہیں کہ نہیں ہیں تو ہمیں پھر عملاً ہماری میٹنگ کرائیں وزیر اعظم عمران خان صاحب سے۔ پی ٹی آئی کمیٹی کی گزشتہ روز بھی بانی سے ملاقات نہ ہوئی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا اختیار رکھتے ہیں تو ملاقات کروائیں، حکومت اپنی ہی بات سے مکر رہی ہے۔ کہا گیا ملاقات کروانا جیل مینول کا حصہ ہی نہیں۔ عرفان صدیقی نے کہا یقین دہانی کرائی تو مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات کرانی چاہیے تھی۔ کمیٹی کا کوئی رکن ملاقات کرانے کے لیے ذمہ دار نہیں، جو وعدہ کرتے ہیں اسے عملی جامہ پہنانا چاہیے۔ علی امین گنڈا پور نے کہا بانی سے انفرادی ملاقاتیں کرائی جا رہی ہیں۔ اسپیکر ایاز صادق کی عدم موجودگی کے باعث مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات میں تاخیر ہوئی۔ کمیٹی رکن اعجاز الحق بولے پی ٹی آئی رہنماؤں نے پریس کانفرنس میں جلدی کی، نرم رویہ رکھا جائے تو بات چیت آگے بڑھے گی۔ حکومتی کمیٹی با اختیار نہیں تو پی ٹی آئی کمیٹی کے پاس بھی تو اختیار نہیں ہے۔ بدھ اور جمعرات کو کسی کی ملاقات کے لیے رابطہ نہیں کیا گیا۔ اڈیالہ جیل ذرائع کا کہنا ہے بانی پی ٹی آئی سے طے شدہ طریقہ کار کے مطابق ملاقات کے لیے منگل اور جمعرات کا دن مقرر ہے۔ پی ٹی آئی قیادت جیل حکام کو ملاقاتیوں کے نام بھیج دیتی ہے۔ بدھ سے جمعرات کی شام تک کسی کا نام نہیں دیا گیا، نہ کوئی ملاقات کے لیے آیا۔ مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات جیل حکام کی ڈومین نہیں۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 9 مئی کے مخصوص ملزمان کے ملٹری ٹرائل پر سوالات اٹھا دیے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا تمام ملزمان پر مقدمہ ایک جیسا تھا، پھر یہ تفریق کیسے ہوئی کہ کچھ کا ٹرائل ملٹری کورٹ اور کچھ کا اے ٹی سی میں ہوگا؟ کیا آپ کلبھوشن جیسے ملک دشمن کا کیس ملٹری کورٹ میں چل سکتا ہے؟ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کوئی مثال تو دیں جہاں آئین معطل کیے بغیر سویلین کا ملٹری ٹرائل ہوا ہو۔ جسٹس حسن اظہر بولے کیا 9 مئی دہشت گردی سے زیادہ سنگین جرم ہے جو ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے؟ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا اے ٹی سی سے ملزم بری، فوجی عدالت سے سزا ہو رہی ہے۔ کیا فوجی عدالتوں میں کوئی خاص ثبوت فراہم کیا جاتا ہے؟ انسداد دہشت گردی عدالتوں کو مضبوط کیوں نہیں بنایا جاتا؟ عدالتوں نے فیصلہ تو شواہد دیکھ کر ہی کرنا ہوتا ہے۔ سماعت آج پھر ہوگی۔ جن کو بھی معلوم ہے، جن کے پاس بھی وہ پلیز میرے بچے کو چھوڑ دیں، ہماری کسی سے کوئی دشمنی، میری سب سے گزارش ہے، میرا معصوم بچہ ہے، اس کو بحفاظت یہاں تک پہنچا دیا جائے، پلیز میری ماں کی التجا ہے۔ کراچی سے لاپتہ 7 سال کے سارم کا 2 روز بعد بھی پتہ نہ چل سکا۔ بچے کی گمشدگی کے وقت بجلی نہیں تھی، سی سی ٹی وی ویڈیوز نہیں ملی، والدین کو اجنبی نمبر سے فون آیا، بچے کی تصویر مانگی گئی، پولیس نے تفتیش میں نامعلوم نمبروں سے آنے والے میسیجز کو ٹریس کر لیا۔ سارم کے والد کی مدیت میں اغوا کی ایف آئی آر درج کر لی گئی۔ سارم 7 جنوری کو مدرسے سے واپس نہیں آیا، قاری نے بتایا بچہ 3:45 بجے واپس جا چکا ہے۔ مسجد کی سیڑھیوں سے سارم کے دستانے ملے۔